सोना चांदी आरोस और कर्ज की ज़िकू की बहस। सोने और चांदी की ज़िकू। जब सोना और चांदी निसाब को पहुंच जाएं तो उन पर ज़िकू वाजिब हो जाती है। सोने की ज़िकू का निसाब 20 मिस्काल है, यानी तकरीबन 85 ग्राम, और चांदी का निसाब 200 दिरहम है, यानी तकरीबन 595 ग्राम। लिहाजा जो शख्स सोने और चांदी के निसाब का मालिक होगा वो हर 40वीं हिस्से में से एक हिस्सा ज़िकू के तौर पर अदा करेगा। चुनांचे 20 मिस्काल सोने में से आधा मिस्काल यानी तकरीबन 2.125 ग्राम सोना अदा करना होगा, और 200 दिरहम चांदी में से 5 दिरहम यानी तकरीबन 15 ग्राम चांदी अदा करनी होगी। अगर सोने का हिस्सा ज़्यादा हो तो मिलावट शुदा सोना खालिस सोने में शामिल होगा, और अगर चांदी का हिस्सा ज़्यादा हो तो मिलावट शुदा चांदी खालिस चांदी में शामिल होगी। अगर मिलावट ज़्यादा हो तो मिलावट शुदा सोना और चांदी सामान ज़रूरत के हुक्म में होंगे। इमाम अबू हनीफा रहमत अल्लाह अलैहि के नज़दीक निसाब से ज़ायद जो कुछ भी होगा इसमें कोई ज़िकू नहीं होगी जब तक कि वो निसाब के 5वीं हिस्से तक न पहुँच जाए। इमाम अबू यूसुफ और इमाम मोहम्मद रहमत अल्लाह अलैहुमा के नज़दीक निसाब से ज़ायद जो कुछ भी होगा इसमें 40वीं हिस्से में से एक हिस्सा वाजिब होगा, खा वो ज़ायद मिक़दार निसाब के 5वीं हिस्से तक पहुँचे या ना पहुँचे। ये उनका फ़तवा उनके नुक्ता नज़र के मुताबिक है। अगर निसाब के मालिकान चाहें कि सोने और चांदी की ज़िकू वज़न करके सोने और चांदी के टुकड़ों की शक्ल में अदा करें तो वो ऐसा कर सकते हैं। अगर वो चाहें कि मुरव्वजा करेंसी में जितनी ज़िकू बनती है इसकी कीमत का हिसाब लगाएं और शहर की मुरव्वजा करेंसी में इसे अदा करें तो वो भी कर सकते हैं। मज़ीद बरह अगर वो चाहें कि कोई सामान ऐसी चीज़ जो पैमाइश वज़न करके बेची जाती हो इसे सोने और चांदी की ज़िकू की कीमत के बदले में दे दें तो वो भी कर सकते हैं। आरोस की ज़िकू। सोना चांदी और पालतू जानवरों के अलावा जो कुछ भी है वो सब अरेज है। अरबी ज़बान में अरेज वाहिद लफ्ज़ है जिसकी जमा आरोज़ है। अरेज का लुग़वी मानी है ज़मीन, मिट्टी, दुनिया, रकबा वगैरह। लिहाजा लुग़वी मानी में आरोज़ का मतलब है ज़मीनें आ दुनियाएं। लेकिन इस्लामी शरीयत की इस्तिलाह में आरोस की ज़िकू ज़मीन आ रकबे से पैदा होने वाली फसलों पर ज़िकू अदा करना है, जैसे धान, गंदुम, जो बाजरा, मकई वगैरह। मुंदरजा झैल शराइत के साथ आरोस से पैदा होने वाली अशिया पर ज़िकू देना वाजिब होता है। एक आरोस के मालिक का आरोस से कारोबार की नियत करना। 2 कारोबार के आरोस की कीमत का सोने या चांदी के निसाब तक पहुंचना, यानी कारोबार के आरोस की कीमत 20 मिस्काल सोने या 200 दिरहम चांदी की कीमत के बराबर हो। 3 मुसलमान ताजिर साल के इख्तिताम पर अपनी मलकियत में मौजूद तमाम तिजारती सामान का हिसाब करेगा। अगर बाजार की कीमत निसाब तक पहुंच जाए तो उसकी ज़िकू दीनी होगी, यानी इसके 40वीं हिस्से में से 2 हिस्से अदा करने होंगे। और अगर सामान की कीमत सोने या चांदी के निसाब की कीमत के बराबर ना हो तो इसमें ज़िकू नहीं है। ताजिरों के मुरव्वजा लेन देन के उसूलों के मुताबिक तिजारती सामान की कीमत का तयन किया जाएगा। तिजारती सामान में कारोबार की सहूलत के लिए इस्तेमाल होने वाले ज़रूरी साज और सामान की कीमत शामिल नहीं होगी। अगर कोई शख्स ज़मीन आ गैर मनकूला जायदाद आ पालतू जानवरों का मालिक हो फिर वो इससे कारोबार की नियत करे। जब से वो अमलन कारोबार शुरू करेगा तब से कारोबार का साल शुरू होगा। कर्ज की ज़िकू। कर्ज की भी ज़िकू दीनी होती है।
ذکو کی ادائیگی کے لحاظ سے قرض 3 اقسام کا ہوتا ہے، یعنی الف قیوں قرض، بے معاتوے سونت قرض، اور جیم زینف قرض۔ الف قیوں مضبوط قرض یہ وہ قرض ہے جو قرض کی رقم اور تجارتی سامان کے عوض ہو، خواہ مقروض قرض کا اعتراف کرے اور دیوالیہ ہو چکا ہو، مقروض قرض سے انکار کرے، لیکن قرض دہندہ انکار کرنے والے مقروض کے خلاف ثبوت پیش کرنے کے قابل ہو تو بھی وہ قیوں مضبوط قرض ہے۔ اگر قیوں قرض ہو تو قرض دہندہ جب 40 درہم وصول کرے گا تو اس پر زکو ادا کرنا واجب ہوگا، چنانچہ جب بھی وہ 40 درہم اس کے مساوی رقم وصول کرے گا تو وہ 1 درہم زکو ادا کرے گا۔ امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے نزدیک اس طرح 40 درہم وصول کرنے پر اس پر کچھ بھی ادا کرنا واجب نہیں ہوگا۔ امام ابو یوسف اور امام محمد رحمت اللہ علیہما کے نزدیک وصول شدہ قرض کم ہو یا زیادہ وصول شدہ حصے پر زکو واجب ہوگی۔ قیوں قرض کی صورت میں جب سے نصاب کا مالک ہوگا تب سے 1 سال کا حساب ہوگا، نہ کہ اس وقت سے جب قرض وصول کیا ہے، لہذا قرض وصول کرنے سے پہلے کے سالوں کی زکو واجب ہوگی، لیکن اسے وصول کرنے کے بعد زکو ادا کرنا اس کے لیے ضروری ہوگا۔ بے معاتوے سونت درمیانہ قرض یہ وہ قرض ہے جو تجارتی سامان کا قرض نہیں بلکہ روزمرہ کی ضروریات کی کسی چیز یعنی گھر، کپڑا، خوراک وغیرہ کی فروخت کی قیمت ہے، جسے بیچنے والے نے خریدار کو بیچا ہے اور بیچنے والے کا پیسہ خریدار کے ذمہ باقی رہ گیا ہے۔ معاتوے سونت قرض میں زکو واجب نہیں ہوتی۔ اگر وہ فروخت کی قیمت کی مد میں مکمل نصاب کے برابر رقم وصول کر لے تو یہ واجب ہوگی۔ مثلاً اگر مقروض کا 1000 درہم قرض ہو اور قرض دہندہ اس میں سے 200 درہم وصول کر لے تو اس پر 5 درہم زکو ادا کرنا واجب ہوگا۔ امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے نزدیک نصاب سے کم وصول کرنے پر زکو واجب نہیں ہوگی۔ امام ابو یوسف اور امام محمد رحمت اللہ علیہما کے نزدیک وصول شدہ قرض کم ہو یا زیادہ وصول شدہ حصے پر زکو واجب ہوگی۔ معاتوے سونت قرض کی صورت میں جب سے نصاب کا مالک ہوگا تب سے 1 سال کا حساب شروع ہوگا، نہ کہ وصول کرنے سے، لہذا قرض وصول کرنے سے پہلے کے سالوں کی زکو واجب ہوگی، لیکن وصول کرنے کے بعد زکو ادا کرنا اس کے لیے ضروری ہوگا۔ جیم زینف کمزور قرض یہ وہ قرض ہے جو ایسے کسی چیز کے عوض واجب ہوتا ہے جو مال نہیں ہے، مثلاً بیوی کا مہر، کیونکہ مہر شوہر نے اپنی بیوی سے کسی ایسے مال کے عوض نہیں لیا جو مال ہو۔ طلاق کی وجہ سے یعنی بیوی سے شوہر کا پایا ہوا قرض، وصیت کا پایا ہوا قرض یعنی اگر کوئی کسی کے نام کسی مال کی وصیت کر جائے تو وہ مال اس کا پایا ہوا قرض۔ جان بوجھ کر قتل کے جرم میں سزا یافتہ شخص پر سمجھوتے کے تحت پایا ہوا قرض اور دنت یعنی خون بہا بھی اس قسم میں شامل ہوں گے۔ زینف قرض کی صورت میں مکمل نصاب وصول کیے بغیر اور وصول کرنے کے وقت سے 1 سال گزرے بغیر زکو ادا کرنا واجب نہیں ہوتا، لہذا زینف قرض کی صورت میں وصول کرنے سے پہلے کے سالوں کی زکو واجب نہیں ہوگی۔